अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मुताहिर जलीस खान। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में सबसे पहले बात होगी खासतौर पे सिंध और कराची दोनों की, क्योंकि काफ़ी जो मुतासर है पाकिस्तान के अंदर वो कराची मुतासर है और सिंध से रिलेटेड है, तो इसी पे आज ज़्यादा बात करेंगे महंगाई को लेके और ख़ासतौर पे गैस का जो मसला पूरे कराची में फैला हुआ दिखाई दे रहा है और सिंध में जो पानी का मसला है उस पर ही बात करेंगे, क्या सूरत हाल है। LNG के हवाले से मैं आपको आगाह करूं तो तकरीबन जनवरी में LNG का जो मुआहदा था वो तय पाना था, मगर फिर एक बायर जो है वो मुकर गया, जिसके बाद काफी परेशानी का सामना रहा। अब बात हुई कि फरवरी में एक नया सप्लायर मिलेगा अमारात के हवाले से, वो भी मुकर चुका है। तकरीबन कुछ 10.5 रेट के ऊपर LNG खरीदनी थी, उस वजह से भी गैस का इन्फ्लेशन काफी आया। अब देखना यह है कि सिंध के अंदर क्या सिंध हुकूमत इस बात पे मुतमईन है कि वो गैस सप्लाई पूरी तरह से कर रही है, और महंगाई जो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, खासतौर पे आटा, चीनी, चावल जो बुनियादी जरूरियात में देखा जाता है खाने की रोजमर्रा की अशिया में, वो भी दिन ब दिन महंगा होता जा रहा है। लोगों के हाथों से रोटी जाती हुई दिखाई दे रही है। इसके साथ साथ बेपना मसाइल शहर कायद के अंदर, खासतौर पे पूरे सिंध के अंदर है, जिसपे पीपल्स पार्टी क्या मौकफ रखती है उनसे भी मजीद जानेंगे। और इसके साथ साथ जो सूरत हाल है गरीब लोगों की, जो गुर्बत की लकीर से मजीद नीचे जाते जा रहे हैं, इस पे वफाक ने भी काफी स्ट्रॉन्ग मौकफ दिया है कि कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है, मगर जो बातें फैलाई जा रही हैं वो खासतौर पे अपोजिशन पार्टी की जानिब से फैलाई जा रही हैं। अपोजिशन का मौकफ क्या है उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे, मगर जो सूरत हाल है उस पे अवाम की राय बहुत इंपॉर्टेंट रखती है। अवाम कहते हैं कि मौजूदा हुकूमत हो या गुज़िश्ता अदवार में जो भी हुकूमतें थी, उन्होंने हमारे लिए कुछ खातिरख्वाह इकदाम नहीं किए हैं। क्यों नहीं किए, इस पर बात करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ गेस्ट मौजूद है। सबसे पहले तारुफ करा दूं, पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखते हैं सरदार नजाकत साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। इन्हीं के साथ तशरीफ फरमा है मोहम्मद हुसैन शेख साहब है, जो कि सेक्रेटरी तलाक पाक मुस्लिम अलायंस दीवान से आपका ताल्लुक है, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। सरदार साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा। पहले काफी स्ट्रॉन्ग मौकफ है अवाम का और खासतौर पे मौजूदा हुकूमत का। उन्होंने कहा कि सिंध हुकूमत ने मईशत को बर्बाद करके रख दिया है। गुज़िश्ता अदवार में मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और भी बेतहाशा उन्होंने पार्टियों के नाम लिए, सबने बर्बाद करा, वो लोग सही कर रहे हैं, क्या वाकई ऐसा है? देखें, अगर आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत को और इमरान खान साहब की जो सिलेक्टेड हुकूमत है उसको अगर आप कंपेयर करें तो मेरे ख्याल में जमीन आसमान का फर्क आपको नजर आएगा। आपको याद होगा मुताहिर कि 140 डॉलर पर बैरल हमारी जो ऑयल प्राइसेस थी इंटरनेशनल उस वक्त पीपल्स पार्टी के दौर में थी, और उस वक्त पेट्रोल प्राइसेस क्या थी और आज क्या है ये आपके सामने है। फिर आपको एक चीज का पता है कि ज़ाहिर है पूरे पाकिस्तान के अंदर जिस तरह महंगाई, अगर आप ये समझते हैं कि अगर सिंध के अंदर कोई किसी तरह की नेग्लिजेंसी है सिंध गवर्नमेंट की, तो फिर पंजाब के अंदर महंगाई कौन कर रहा है? फिर KPK, बलूचिस्तान, GB, AJK के अंदर कौन कर रहा है महंगाई? तो मैं ये समझता हूँ कि महंगाई है, पाकिस्तान के लोग इसको झेल रहे हैं। और बिलखुसूस आपने अपने इंट्रो में गैस का जिक्र किया, मैं समझ रहा हूँ कि जिस तरह इमरान खान की हुकूमत पाकिस्तान के अंदर नाकाम हुई है और जो महंगाई पाकिस्तान के अंदर महंगाई जो फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से की गई, देखिए सिंध गवर्नमेंट को तो ज़ाहिर है जो आप महंगाई होगी तो उसको कंट्रोल कर सकती है ना, एक जो प्राइस सेट होगी उसके ऊपर वो काम कर सकती है। बाकी तो महंगाई करना फेडरल गवर्नमेंट का काम है, हमारा काम थोड़ी है। वो तो ज़ाहिर है अगर ऑयल प्राइसेस अगर वो 300 रुपए किलो पे लेके जाएंगे तो सिंध गवर्नमेंट क्या करेगी? मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के लोगों के रिजर्वेशन बिल्कुल 100% दुरुस्त है। महंगाई इतनी ज्यादा हुई है कि मैं समझ रहा हूँ कि इमरान खान का, मुझे वो कॉल याद आ रहा है कि इमरान खान साहब हमेशा ये कहते थे इस महंगाई में पीपल्स पार्टी का कोई हाथ नहीं है। कोई बिल्कुल हाथ नहीं है। अगर आप पीपल्स पार्टी के स्टैटिस्टिक्स और आज के स्टैटिस्टिक्स अगर आप कंपेयर करें तो जमीन आसमान का फर्क नजर आएगा। इमरान खान हमेशा ये कहते थे कि जब महंगाई हो मुल्क के अंदर तो राउंड फिगर में आप समझ ले कि इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर चोर है। ये मैं नहीं कहता, इमरान खान साहब कहते थे। फिर मुताहिर सबसे बड़ा जुल्म सितम ये हुआ है कि 700% दवाइयों की कीमतों में महंगी हुई है, 700%। आज कोई चीज, मैं ये समझता हूँ कि अगर आप पिछली गवर्नमेंट के ऊपर क्रिटिसिज्म करेंगे तो 55 रुपए किलो चीनी मिल रही थी, आज 110 से 105, 100 रुपए के ऊपर चीनी मिल रही है। कोई एक ऐसी चीज जिसके ऊपर, अभी मैं एक रिपोर्ट देख रहा था आते हुए, 18 चीजें तो आज महंगी हुई हैं पाकिस्तान के अंदर। तो इसकी तमाम तर जिम्मेदारी वफाकी गवर्नमेंट की है और वो मुकम्मल तौर पे नाकाम हुई है। और बिलखुसूस जो गैस के हवाले से जो सिंध के लोगों को जो मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, बिलखुसूस शहर कायद में जो इंडस्ट्रियलिस्ट है वो जिस मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, मैं समझ रहा हूँ कि शर्म की बात है कि इमरान
عمران خان صاحب یہ کہتے تھے کہ ہم ایسی انڈسٹری چلائیں گے کہ پوری دنیا سے لوگ آ کے پاکستان کے اندر جاب ڈھونڈیں گے، لیکن آپ کے سامنے میرے خیال میں تمام انڈسٹری بند ہو گئی ہے، تمام اکانومی کلیپس ہونے جا رہی ہے، لیکن عمران خان صاحب کی وہی ریٹ، وہی ضد، وہ ساری اپنی جگہ پہ. پورے پاکستان میں بات کریں گے نا، ہم اگر اور اوور سندھ کی بات کریں، پورے سندھ کی بات کریں، آر او پلانٹ کی میں اگر بات کروں سندھ میں لگایا، وہ پوری طرح سے ناکام دکھائی دے رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ شہر قائد کے اندر جو اتنے بڑے بڑے منصوبے ہیں، کے سی آر کے حوالے سے سندھ حکومت کو کہا تھا کورٹ نے کہ آپ وفاق کے ساتھ تھوڑا مدد کریں، کوآپریٹ کریں، وہ کہیں نظر نہیں آ رہا، کوئی تجاوزات اس پہ صاف نہیں کی گئی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ شہر قائد کے اندر گرین لائن منصوبہ جو کہ تاخیر کا شکار ہے، K4 منصوبہ وہ تاخیر کا شکار ہے، 2023 تک اس کی ڈیڈ لائن پہنچ چکی ہے. تو جب سندھ حکومت بھی اپنے کام نہیں کر رہی تو پھر کسی پہ پوائنٹ آؤٹ کرنا بھی اچھی بات نہیں ہے نا. یہ وہ ایشوز آپ ڈسکس کر رہے ہیں جس کو میں ایگری کرتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی اور سندھ حکومت کی کوئی نیگلیجنسی ہو یا کوئی کوتاہی ہو اپنی جگہ پہ. اس کے پہ بھی فیکٹ اینڈ فگر اگر اس پہ ایک اور پروگرام رکھ لیں، میں آپ کو ڈیٹیل میں ساری بتا دوں گا کہ K4 پروجیکٹ کس وجہ سے لیٹ ہوا، KCR پہ کیوں نہیں کام ہو رہا، اور پھر یہ گرین لائن کے حوالے سے جو گورنمنٹ آف پاکستان نے جو ڈیڈ لائن دی، جو پیسوں کا وعدہ کیا، وہ ٹائم پہ پورا نہیں ہو سکا. میں پھر بھی کہہ رہا ہوں کہ ہمیں بہت سارے کام کرنے کی ضرورت ہے. ہیلتھ سیکٹر میں پیپلز پارٹی نے بہت زیادہ کام کیا ہے. UNDP کی رپورٹ پڑھ لیں پچھلے سال کی، کہ اس میں لکھا ہے کہ پاکستان کے اندر صوبہ سندھ واحد صوبہ جس میں ہیلتھ سیکٹر میں سب سے زیادہ کام ہوا ہے. لیکن مطاہر اس وقت جو جس مہنگائی سے پاکستان کے لوگ گزر رہے ہیں، عام آدمی، آپ میں یا بھائی ہمارے، ہم سب لوگ ایک ہی طرح کے مسائل سے گزر رہے ہیں. ایک انڈا جو ایک درجن انڈے کا تھا وہ 170-180 روپے کا مل رہا ہے. خان صاحب نے کہہ دیا تھا خود مرغیاں پالے ہیں، خود انڈے نکالے ہیں. میں سمجھ رہا ہوں کہ کوئی پلاننگ نہیں تھی. اس لیے کہا عمران خان کی، میں بات کمپلیٹ کر، اس عمران خان کی گورنمنٹ میں کوئی پلاننگ نہیں تھی، کوئی کیپیسٹی نہیں تھی. اور عمران خان صاحب نے آج پاکستان کے لوگوں کے زخموں پہ نمک پاشی اس وقت کی ہے جب عمران خان نے کہا کہ 2.5 سال کے بعد عمران خان نے کہا کہ میرے پاس تیاری نہیں تھی، مجھے حکومت میں خام خواہ لایا گیا ہے. اور یہ عمران خان صاحب کی جو سٹیٹمنٹ تھی، اس سے پاکستان کے لوگوں کے دل ٹوٹے. خان صاحب کو آنے کیوں دیا پھر وہ جب سلیکٹ جو لے کے آئے یہ ساری بدوائیں صرف عمران خان کو نہیں لگ رہی، ان کو بھی لگ رہی. ان کا موقف لیتا ہوں، وہ پیپلز پارٹی سے کتنا اتفاق کرتی ہے. محمد حسین صاحب، کیا آپ اتفاق کرتے ہیں پیپلز پارٹی کی بات سے، جو سندھ میں، کراچی میں مہنگائی ہے اس میں پیپلز پارٹی کا کوئی ہاتھ نہیں ہے، وفاق کے سب کیا دھرا ہے، وہ پرائز بڑھاتی ہے، وہی چیزوں کو لیٹ کرتی ہے، کیا اس پہ اتفاق کرتے ہیں ہم اس پہ؟ میں سب سے پہلے مطاہر صاحب آپ کی چینل K21 آپ کا اور آپ کی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں. مہنگائی کے اوپر بات ہو رہی ہے، غریبوں کے اوپر بات ہو رہی ہے. ہماری جو پارٹی ہے پاک مسلم الاج دیوان، یہ بنائی ہم نے اس لیے ہے کہ غریبوں کی نمائندگی ہو. ہمارے چیئرمین جو ہے بچہ عبد القادر دیوان، صدر جناب علاء الدین لطیف صاحب ہیں. ہم ماہی گیر طبقے جو فشریز کے اندر ماہی گیری کرتے ہیں، مزدور ہیں، گارمنٹس فیکٹری میں کام کرتے ہیں، روزمرہ کی دیہڑی دار ہیں، ان کی بات کرتے ہیں. میں اپوزیشن اور حکومت کی اس میں جاؤں گا ہی نہیں. یہ سن سن کے کان پک گئے ہیں، بالکل کان پک گئے ہیں. اس کو اتار دو، ہمیں بٹھا دو. وہ کہتا ہے میں نہیں جا رہا. میں ان چیزوں پہ جاتا ہی نہیں. جہاں تک مہنگائی کا تعلق ہے، چاروں صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت پانچوں ذمہ دار. میں اس سے زیادہ بہت. تو آپ کیا سمجھتے ہیں، جس طرح سے ماہی گیروں کی آواز بنتے ہیں آپ، ہاں، تو پیپلز پارٹی سندھ حکومت میں جو ہے پیپلز پارٹی، کیا وہ آپ سے اتفاق کرتی ہے، کولیبریشن کرتی ہے اس پہ آگے ماہی گیری کے معاملے پہ؟ دیکھیے، کراچی فش ہاربر کے اندر 70% ماہی گیر جو ہے بنگالی برادری ہے. پھر دیگر برادریاں بھی ہے، کچھی، سندھی، بلوچ، وہ سب برادریاں. ان کی یہ حال ہے کہ وہ 10-15 دن سمندر جاتے ہیں، سمندر کا سینہ چیر کر لاکھوں کروڑ روپے زر مبادلہ کما کے گورنمنٹ کو دے رہی ہے. لیکن جب وہ ایک ہفتہ نہ جائیں تو اس کے گھر کا چولہا نہیں جلتا. کتنا ٹیکس پے کر رہی ماہی گیر اس وہاں سے؟ اللہ اکبر، بہت زیادہ، بہت زیادہ. کراچی 70% ریونیو پیدا کر کے دے رہا، ماہی گیر کتنا دے رہا ہے؟ ماہی گیر اس میں 50%، میں یہ کہوں گا. یعنی کافی بڑا مارجن ہے، بہت بڑا. اس وقت بھی جو ہے وہاں جو چیئرمین ہے حافظ عبدالبر صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے. پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے حافظ عبدالبر صاحب. وہ تو خیر بہت اچھا کام کر رہے ہیں وہاں فشریز کے اندر. سمجھا نا جی، میں ماہی گیروں کے غریبوں کی بات کر رہا ہوں، سمجھا، مزدور طبقے کی بات کر رہا ہوں. ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو ماہی گیر سمندر میں پکڑے جاتے ہیں، انڈیا میں بند ہے. ان کی جو ورثہ ہے، آپ یقین کر کے ان کے گھروں میں چولہا نہیں جل رہا. اچھا، یہ بھی کافی 100 روپیہ لے کے جاتے تھے، سبزیاں گھر آ جاتی تھی. اب 1000 کا نوٹ لے کے یہ جاتے ہیں. اب 1000 کا نوٹ ہو تو مارکیٹ جائیں، نہ ہو تو پھر
صحیح ہے. میں سردار صاحب میں اسی پہ آپ سے بات کروں گا. یہ جس طرح سے انہوں نے پوائنٹ اٹھایا ہے, جو ماہی گیر سمندر میں جاتے ہیں مچھلی پکڑتے ہیں, وہ غلطی سے اگر کراس کر جاتے ہیں, وہ بند ہوتے ہیں, سندھ حکومت اس پہ کچھ واویلا نہیں کرتی, کچھ دکھائی نہیں دیتی. ایفو میں جا کے اس معاملے کو اٹھایا جاتا ہے. تھوڑا سا میں شیئر کر دوں آپ سے. سی فوڈ ہمارا بیسیکلی پوری دنیا میں جو پہلے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کے اسٹیٹسٹکس میں شیئر کر دیتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں ٹوٹل ریونیو کا 14% ہماری فشری جنریٹ کرتی تھی. انفارچونیٹ کیا ہوا کہ جنرل پرویز مشرف صاحب کی جب گورنمنٹ آئی 9/11 کے بعد ہماری انٹرنیشنل جو پابندیوں کا سامنا کرنا پڑا, اس کے بعد اس وقت ہماری 4% ہماری فشری ٹوٹل ریونیو کا جنریٹ کرتی ہے. میں بھائی کی بات کو سیکنڈ کرتا ہوں کہ جو مسائل فشرمین جو ہمارے ہیں, اور جس میں فشرمین کوآپریٹنگ سوسائٹی کے حوالے سے انہوں نے بات کی, عبد البر صاحب کی بات کی, مجھے نہیں پتا, انہوں نے خود اپنے منہ سے ایگری کیا کہ وہ اچھا کام کر رہے ہیں. میں سمجھ رہا ہوں کہ سی فوڈ کے حوالے سے بہتر کام کرنے کی ضرورت ہے. جس طرح ہندوستان کے اندر ایکوا کلچر ڈیولپ ہوا ہے, وہاں پہ سی فوڈ کے تمام چیزوں کی ایجوکیشن دی جاتی ہے, ان کو ایجوکیٹ کیا جاتا ہے. اپنے فشریز کو کیچ کرنے سے لے کے امپورٹ کر ایکسپورٹ کرنے تک, یہ سارے مسائل اپنی جگہ پہ ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جن کی یہ بات کر رہے ہیں جو فشر مین ہیں, ان کے حوالے سے جو ان کے کرائسس ہیں, یہ بتائیں کہ جو ان کے کرائسس ہیں, اس میں میں کسی کو بلیم گیم نہیں کرنا چاہ رہا. اس میں جتنی یہ آواز اٹھائیں, یہ مجھے سٹیٹسٹکس دیں کہ ہندوستان کے اندر جو ہماری جو بارڈر ہے جہاں پہ اگر کراس کرنے کی وجہ سے کتنے لوگ ہیں سندھ گورنمنٹ کی حد تک. لیکن آپ کو پتا ہے, میں آپ بھائی کو بھی شاید اس چیز کا پتا ہوگا کہ سمندر کے اندر بھی ایک ڈومین سندھ گورنمنٹ کی ہے اور آگے جا کے وفاقی گورنمنٹ کی ہے. اب وہ وفاقی گورنمنٹ کی ڈومین کراس ہوتی ہے تو پھر جا کے اریسٹ ہوتے ہیں لوگ. میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ آواز تو سندھ حکومت اٹھا سکتی ہے نا, آواز اٹھا سکتی ہے, بالکل آواز بھی اٹھانی چاہیے. میں ایگری کرتا ہوں, آواز اٹھانی چاہیے. اور اگر اس میں کوئی بہت بڑے مسائل ہیں, دیکھیں پچھلے دنوں بھی ہمارے بہت سارے ماہی گیر وہاں سے ہندوستان سے رہا ہو کے پاکستان آئے. میں اس چیز میں کوئی بلیم گیم نہیں کرنا چاہ رہا. ہماری جو فورن منسٹری ہے اس نے اس حوالے سے کافی کام کیا ہے, لیکن مزید کام کرنے کی ضرورت ہے. جو ایکسپورٹ پروسیسنگ زون ہے ہمارے, جیسے ہمارا فشریز ہے, جو ابراہیم ادری وغیرہ ہے, ہمیں ان کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں لیبر کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی ضرورت ہے. جہاں تک سندھ گورنمنٹ کی بات کریں, اس کی فیسیلیٹی کے لیے سندھ بجٹ میں کیا رکھا گیا ماہی گیروں کے لیے؟ ایسا کیا تھا فشری ایکسپورٹ کے لیے اگر ہم بات کریں, سی فوڈ کے لیے کیا رکھا گیا؟ آج یہ پتا ہوتا کہ اس پہ آپ کام کر رہے ہیں, میں پورا فیکٹ اینڈ فگر لے کے آتا. لیکن جو یہ پازیٹیو سجیشن بھائی کی ہوں گی, میں اگر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں. ہم اپنے جو فشریز کے منسٹر ہیں, ریلیونٹ جو سیکریٹریز ہیں, ہم ان کو پورا ایک طریقہ کار سے ان کو گائیڈ کریں گے کہ بھائی یہ سارے مسائل ہو رہے ہیں یہ پاکستان. لیکن انفارچونیٹ کیا ہے کہ جس طرح پوری دنیا کے اندر کووڈ کی وجہ سے کرائسس آئے, سب سے زیادہ ہماری سی فوڈ میں پرابلم. اور جب ایکسپورٹ بند ہوگی تو پھر ظاہر ہے سب کے چولہے بند ہو جائیں گے. جو پچھلا سال گزرا اس میں ایکسپورٹ ہماری نہ ہونے کے برابر تھی. اور پھر دوسرا سب سے بڑا کرائسس ہمارا یہ ہے مطاہر کہ انٹرنیشنل ہم لوگ ایکسپورٹ اس لیے نہیں کر سکتے, ہندوستان کو ہم اس لیے میٹ نہیں کر سکتے کہ جب اگر ہم 15 روپے یونٹ الیکٹریسٹی پرچیز کر رہے ہیں حکومت پاکستان سے, ہندوستان کے اندر وہ 7 روپے یونٹ ہے. اگر وہی پروڈکٹ ہم تیار کر کے انٹرنیشنل مارکیٹ میں بیچیں گے تو وہ ہم ہندوستان کی جو پروڈکٹ ہے اس کو ہم کسی طرح انٹرنیشنل مارکیٹ میں شو کرنا تو بہت دور کی بات ہے. ہم اپنی مارکیٹ میں شو کر لیں. میں آپ ہی کی طرف آ رہا تھا, جیسے بنیادی سہولیات ہیں, روٹی تو بڑا مشکل ہو رہی ہے جو کہ پیپلز پارٹی کا نعرہ تھا. میں اسی پہ آپ سے سوال کر رہا ہوں کہ روٹی, کپڑا, مکان, یہ 3 نعرے تھے پیپلز پارٹی کے, کتنے آپ کو ڈیلیور کیے گئے؟ وہ کچھ بھی نہیں ہے ابھی تینوں چیزیں ختم ہے. وہ لمبی بیچ میں یہ تو زندگی بھر کی بحث ہے. غریبوں پہ بات کریں, روٹی جن کو نہیں مل رہی ان پہ بات کریں. میری گزارش سن لیجیے, کیا ہے آپ کہاں ہے غریبوں کو پیپلز پارٹی سے روٹی, کپڑا, مکان کہاں مل رہا ہے؟ میں کسی پارٹی کے خلاف کوئی بات کرنا نہیں چاہتا. میں خود مزدور ہوں, میرے پارٹی کا سربراہ مزدور ہے بچو عبد القادر دیوان. میں مزدوروں کے اوپر اس لیے بات کروں گا کہ ہم خود بھی ماہی گیر ہیں. 20 سال سے میں وہاں ملازمت کرتا ہوں. گزارش یہ ہے, 115 ماہی گیر اس وقت وہاں بند تھے, جس میں سے 20 ماہی گیر آئے. اس میں بھی ایک کورونا کے چکر میں لاہور میں وہ وہاں رہا تو 15-20 دن کے بعد اس کا بھی انتقال ہو گیا. اس وقت 7 سے 8 سال ہو گئے ماہی گیر انڈیا کے جیلوں میں بند ہیں. ان کو جو ورثہ ہے ان کو 10,000 روپے مہینہ حافظ عبد البر صاحب دیتے. 10,000 سے اس کا گھر چل حکومت کے پاس گئے یہ پوائنٹ لے کے. ہمارا جو چیئرمین ہے وہ سندھ حکومت کے پاس بھی گئے, وفاق کو بھی لکھا انہوں نے کہ بھائی 3 سال کے بعد ان کا جو ہے وہ پورا ہو جاتا ہے,
सजा। रिटर्न क्या आया हुकूमत की तरफ से, क्या रिटर्न आया? दोनों हुकूमत से, वफाकी और सिंध हुकूमत की कोई तरफ से। सुनवाई नहीं। अब ये 20 माहीगीर 6-7 साल के बाद आए, अभी भी माहीगीर वहां हैं, और वो आके यहाँ रो रो कर बताते हैं हमें वहां मारा पीटा जाता है, नमाज नहीं पढ़ने देते, कुरान नहीं पढ़ने देते, एक रोटी मिलती है दूसरी रोटी मांगे तो मारते हैं, पीटते हैं। ये है सूरत हाल, समझे ना। इसके अलावा जो माहीगीर तबका वहां मछली खरीदते हैं और बेचते हैं, इस वक्त तो हालात ऐसे, माल भी कम आ रहा है भाई, उनका चूल्हा नहीं जल रहा। महंगाई के लिए हवाले से वफाकी गवर्नमेंट को सिर्फ ये बात करूंगा कि अल्लाह के वास्ते हाथ जोड़ के कहता हूँ, महंगाई पे कंट्रोल करें। जो बड़े लोग हैं ना, जो 1300 सीसी से ऊपर गाड़ियां रखने वाले, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क तो पड़ता होगा कहीं ना उनको कहीं, नहीं जब पड़ता, पेट्रोल महंगा होता है, जब वफाक उन पे पेट्रोल महंगा करती है, कुछ तो फर्क पड़ता होगा। मेरी गुजारिश सुनो, उनको इसलिए फर्क नहीं पड़ता, वो करोड़ों में कमाते हैं, करोड़ों में खाते हैं, समझे ना, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। जो हम 100-500 रुपया कमाने वाले जो लोग हैं, हमसे पूछे कि हमारा चूल्हा कैसे जल रहा है, हमारा बेटा कैसे स्कूल जा रहा है। चलिए, अब कैसे घर का चूल्हा जल रहा है गरीब का, मैं ब्रेक की तरफ जा रहा हूँ। इमरान खान साहब से मेरी गुजारिश है, उस पे दोबारा बात करूंगा। रोजमर्रा की खुर्दनोश की जो चीजें है ना, खुदा उस पर कंट्रोल करें। चलिए, खुदारा कंट्रोल करें। खान साहब, इस पे ब्रेक के बाद बात करूंगा। जो सूरत हाल है कि वफाकी हुकूमत और सिंध हुकूमत मिलके इस चीज पे क्यों नहीं सोचती? गरीब के लिए अगर काम करना है तो मिलके सोचा जाए तो ज्यादा बेहतर है। वही एक बार फिर से पॉइंट स्कोरिंग होती है ऑपोजिशन लेवल पे, पॉलिटिकल लेवल पे जाके। आवाम के लिए कौन सोचेगा, इस पर बात करेंगे ब्रेक बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले बात हो रही थी खासतौर पे कराची की महंगाई और पाकिस्तान की सूरत हाल और सिंध के हवाले से कि सिंध में क्या सूरत हाल चल रही है। एक मजदूर तबका किस तरह से परेशान है, उसके घर का चूल्हा किस तरह से जल रहा है, ये बात हो रही थी। और खासतौर पे माहीगीरों के जो पॉइंट है वो उठाए जा रहे हैं कि जो माहीगीर भारतीय जेलों में असीर है उनके लिए क्या किया जा रहा है, उनके खानदान के लिए यहाँ पर क्या किया जा रहा है। अगर उनके घर में रोटी नहीं है, उनको फाकों में उनको जिंदगी गुजारनी पड़ रही है, तो उनके लिए सिंध हुकूमत और वफाकी हुकूमत क्या स्टेप उठा रही है। सिंध हुकूमत क्या स्टेप उठा रही है, इस पर बात करते हैं। सरदार साहब मौजूद है, सरदार नज़ाकत साहब। नज़ाकत साहब, क्या सिंध हुकूमत क्या स्टेप उठा रही है? अच्छा, मैं बताया जी बिल्कुल, वो मैं समझता हूँ कि इसमें मजीद काम करने की जरूरत है। मैं अपने चेयरमैन साहब से भी बात करूंगा, जो हमारे कोऑपरेटिंग सोसाइटी की चेयरमैन है, उनसे भी हम रिक्वेस्ट करेंगे। अच्छा, एक चीज मैं आपको बताऊं कि भाई ने कहा ना रोटी कपड़ा मकान, अगर मैं आपको बताऊं कि अगर हमारे दौर के जब आसिफ अली जरदारी साहब मुल्क के प्रेसिडेंट थे और गिलानी साहब मुल्क के प्राइम मिनिस्टर थे, उस वक्त पूरे पाकिस्तान के जितने लोग हैं सारे मुलाजमीन की तनख्वाहें 100% बढ़ी थी, फौज समेत तमाम इंटेलिजेंस के इदारे, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, सबकी 100% तनख्वाहें बढ़ी थी। अगर महंगाई थी भी तो कम से कम उनको रिलीफ मिला था। अच्छा, दूसरी बात यह कि पहली दफा सिंध गवर्नमेंट ने सखर में 1040 लोगों को, मजदूरों को फ्लैट की चाबियां दी। पिछले दिनों जो प्रोग्राम हुआ, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उसको तमाम मजदूरों को 1040 मजदूरों को फ्लैट की चाबियां दी। मतार ये सिलसिला यहाँ पे खत्म नहीं है, पूरे डिवीजन के अंदर, हर डिवीजन के अंदर इंशाल्लाह 2-2, 3-3 हजार घर हम सिर्फ लेबर्स को देने जा रहे हैं। और फिर बिलखुसूस मैं सईद गनी साहब को खराज तहसीन पेश करना चाह रहा हूं कि वो उन्होंने जो लेबर कार्ड इंट्रोड्यूस करवाया है, उसके बाद वाज़े आपको फर्क नजर आएगा कि सिंध के जो सिंध के अभी उसको प्रोसेस में है। इंशाल्लाह मेरे ख्याल में कुछ दिनों की बात है। उसमें मजदूर लेता है जी, उस कार्ड के अंदर मैं आपको बताऊं, उस कार्ड के अंदर ये होगा कि जैसे एटीएम कार्ड आपके पास पड़ा हुआ है, उस मजदूर के पास एट अ टाइम उसमें अमाउंट पड़ी होगी। वो अमाउंट वो हर महीने में आराम से अपने, किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है, वो अपना एटीएम के जरिए वो अपना निकालेगा और अपनी यूटिलाइजेशन करेगा जो अपने उनकी जरूरियात है। देखिए उसमें चीजें प्रोसेस में मैं कबिल वक्त कोई बात करना नहीं चाह रहा, लेकिन इसमें मैं खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ हमारे जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, बिलखुसूस कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स, काटी के दोस्तों का, साइड एसोसिएशन का, सी फूड एक्सपोर्टर एसोसिएशन का, उन सब के साथ हमने, सईद गनी साहब ने मीटिंग्स के बाद हम इंशाल्लाह सिंध गवर्नमेंट के अंदर
जो मुमकिन है वो रिलीफ हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी देगी, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो रिलीफ दिया वही दिया। और बाकी पाकिस्तान में हमने तो चलो इफ्तिताह कर दिया ना, 1040 घर दिए, जिन्होंने 50 लाख घर बनाने की बात की थी, एक घर तो मुझे दिखा दे। कल किसी ने तुर्की के अंदर तैयब एर्दोगान साहब ने वो सलाम तसरीन के लिए घर बनाए, वो किसी ने तस्वीर ट्वीट कर दी कि ये इमरान खान साहब के घर बलूचिस्तान के अंदर बने। तो मैं ये समझता हूँ कि देखें, मैं ये समझता हूँ कि हमें बात करूं गरीब को लेके, तो सिंध हुकूमत ने गरीब को महंगाई का तोहफा भी दिया, नो डाउट। आटा भी ब्लैक में हुआ, चीनी भी ब्लैक में हुई है। मतायर मैं ये नहीं कह रहा हूँ, देखें मतायर मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पीपल सुन लेना, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो सूबाई गवर्नमेंट है उससे कोई गलती कोताही नहीं हुई। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सिंध गवर्नमेंट के अंदर सारे फरिश्ते बैठे हुए हैं, सिंध गवर्नमेंट से कोई गलत काम नहीं होता, मैं बिल्कुल इस चीज का दावेदार नहीं हूँ। लेकिन अगर आप पाकिस्तान के अंदर कंपेरिजन करें, हेल्थ सेक्टर के अंदर कंपेरिजन करें, आप फिर कहेंगे एनआईसीवीडी में, एनआईसीवीडी को छोड़ देता हूं मैं। साइबर नाइफ से जो फ्री इलाज होता है जिना हॉस्पिटल कराची में, मैं उसकी बात करूंगा। मैं न्यूरो के हवाले से जो हमारा फ्री इलाज हो रहा है उसमें उसकी बात करूंगा। मैं दुनिया का बेहतरीन गंबर इंस्टीट्यूट, जो गंबर इंस्टीट्यूट लिवर ट्रांसप्लांट का, मैं उसकी बात करूंगा। मैं भाई मेरी सुन लेना, मेरी सुन लेना, मैं अगर बात कंप्लीट करने देते आपको मजा आएगा, आपको मजा आएगा। एक चीफ जस्टिस था जो पूरे पाकिस्तान के हॉस्पिटल सूंघते फिरता था, पूरे पाकिस्तान के लोगों के बिलखुसूस पीपल्स पार्टी को उसने विक्टिमाइज किया था। अच्छा, आपकी तरफ आऊंगा मोहम्मद हुसैन साहब, जिस तरह से अभी बात छेड़ी इन्होंने, एक जो उन्होंने कार्ड का इजरा किया है, उस हवाले से आपसे जानना चाहूंगा, क्या वहां तक पहुंचेगा अब तक मजदूरों के पास? बात हुई है सिंध हुकूमत से इस पे, जिस तरह सईद गनी साहब ने बात छेड़ी, और जो सेहत के इन्होंने जो शोबे गिनवाए हैं और उसकी तारीफें जो दिखाई हैं, वाकई है ऐसा? जहां जहां ये दिखा रहे हैं वहां तो होगा। तो हमारे जो गरीब जो लोग हैं कराची के अंदर जो बस्तियां हैं, वहां तक तो अभी नहीं पहुंचे, मैंने तो नहीं देखा। ठीक है ना जी। दूसरी बात, यहाँ एक बात बड़ी अहम बात मुझे याद आई, हमारे माहीगीरों में वहाँ 70% बंगाली माहीगीर है। पिछले दिनों एक आपने नाम सुना होगा, नारा कार्ड, नेशनल एलियन रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी, वजारत दाखिला की उसमें है भाई। उनको पकड़ के, उनके पास शनाख्ती कार्ड भी है, पाकिस्तानी है, उनको पकड़ के नारा कार्ड बनवा दिए। अब उनकी माहीगिरी का जो शोबा है वो बंद हो गया, वो समंदर जा नहीं सकते, बेरोजगार हो गए। ठीक है, ये रोटी मिली है उनको, बेरोजगार हो गए। अब उनके शनाख्ती कार्ड लॉक है नारा के अंदर, वो अलग इंडिविजुअल चल रहा है, वो इंडिविजुअल चल रहा है। मैं कह रहा हूँ, आ रहा हूँ मैं उसमें। अब उनके शनाख्ती कार्ड लॉक हो गए, इंक्वायरियां चल रही है, ब्लॉक हो गए हैं। अब वो बेरोजगार बैठे हैं, इलाज के लिए जाए वहां शनाख्ती कार्ड चाहिए, नहीं हो रहा। भाई कहीं खैरात के लिए जाए वहां शनाख्ती कार्ड चाहिए, अब उसके बगैर नहीं हो रहा। उनके शनाख्ती कार्ड लॉक है, वो खोल नहीं रहे। अब जब इमरान खान साहब की जब हुकूमत आई, 27वां दिन उन्होंने उनके लिए ऐलान किया कि बंगालियों को इनको जो है शनाख्ती कार्ड हम जारी करेंगे। सईद गनी साहब के दूसरे दिन बयान आता है कि बनी गाला का दरवाजा खोल दो ना उनके लिए, हम तो इनको नहीं रखते। भाई क्यों नहीं रखते? आपके कायद शहीद जुल्फकार अली भुट्टो 1971 का बयान आप वो उठाकर देखें, उसमें उन्होंने क्या कहा कि जो बंगाली पाकिस्तान के अंदर रहेंगे वो पाकिस्तानी है, जो बांग्लादेश जाना चाहते हैं वो चले जाए, सरकार अपने खर्च पे बांग्लादेश भेजेगी, वो पाकिस्तानी है। 4-4.5 लाख उस वक्त है, अब 40 लाख के करीब है। ये हमारी पाक मुस्लिम, या तो हम ये समझते हैं ना, या तो हम ये जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर कोई है तो वो सिर्फ पाकिस्तानी है, हम ये नहीं जानते कि कौन उर्दू स्पीकिंग है, कौन मैं ये कह रहा हूँ कि पीपल्स पार्टी इनको पाकिस्तानी तस्लीम क्यों नहीं कर रही? क्या आप अपने कायद की जो वो कॉल है उसको आप भूल गए? जुल्फकार अली भुट्टो साहब को सपोर्ट करके वो यहाँ रह गए। वो कहते हैं हमने बांग्लादेश तस्लीम नहीं किया, हम बंगाली नहीं है, हम पाकिस्तानी है। बांग्ला जुबान जरूर बोलते हैं लेकिन पाकिस्तानी बंगाली है। बांग्लादेशी और बंगाली में फर्क है भाई, समझे ना। उनको शनाख्ती कार्ड मिले हुए हैं, 30-30, 35-35, 40-40 साल यहाँ हो गए, चौथी नस्ल यहाँ चल रही है, अब 40 लाख के करीब है, उनको अभी तक तस्लीम नहीं किया जा रहा और सिंध गवर्नमेंट इसमें रुकावट डाल दी। ठीक है सरदार साहब, जिस तरह उन्होंने पॉइंट उठाया है कि नहीं करती सिंध हुकूमत इस पे, सईद गनी साहब का ये स्टेटमेंट दिखा दें, सुनवा दें, आपको भेज देंगे। बिल्कुल है, सईद गनी साहब ने कहा कि इन बंगालियों के लिए बनी गाला खोल दें, हम नहीं रख सकते। सवाल ही पैदा नहीं होता कि इतना गैर ईमानदाराना स्टेटमेंट सईद गनी साहब की तरफ से आए।
اور میں انشاءاللہ بھائی کو چلیے آپ اسٹیٹمنٹ مجھے بھجوائیے گا، میں تھوڑا میں مجھے بھجوائیے گا، میں شیئر تھوڑا آؤٹ آف کانٹیکسٹ نہیں بھیجیے گا، پیچھے سے ساری بات نہیں میں کنٹینیو رکھے. اچھا میں ایک چیز آپ کو بتاؤں، نبیل قبول کا بھی اس میں بیان ہے، سوری سر ایک سیکنڈ ذرا، نبیل قبول کا بھی اس میں بیان ہے ہمارے خلاف، ہماری پارٹی کے خلاف. میری چلیے آپ وہ ایک کمبائنڈ جو ہے نا وہ میرا شیئر کریے گا. میں ایک چیز آپ کو بتا دوں، جتنی پاکستان پیپلز پارٹی انسانیت کے اوپر بلیو کرتی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ اگر آئی بھی ہے تو وہ کسی نے ذاتی حیثیت میں دی ہوگی، اور آپ مجھے بھیجیں، اس کا ہم لوگ آپس میں ڈسکس کریں گے. بڑی مہربانی. میں ایک چیز آپ کو بتاؤں، سندھ کے اندر رہنے والا کوئی بھی، چاہے کسی صوبے سے تعلق رکھتا ہو، کسی زبان سے تعلق رکھتا ہو، کسی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، پاکستان پیپلز پارٹی اس کو آنر کرتی ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان کی واحد پولیٹیکل پارٹی ہے جو ان چیزوں کے اوپر بلیو نہیں کرتی. پیپلز پارٹی کے اندر مہاجر بھی ہے، سندھی بھی ہے، بلوچ بھی ہے، بنگالی بھی ہے، ہزارے وال بھی ہے، کشمیری بھی ہے، اور ہر مذہب سے تعلق رکھنے والے پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر موجود ہے. میں صرف بھائی کی تسلی کے لیے ان کو کہہ دینا چاہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی اگر تھر سے ایک غریب کرشنا کوہلی کو اٹھا کے سینٹ کے اندر اگر سینیٹر بنا سکتی ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی کا اتنا غیر ذمہ دارانہ سٹیٹمنٹ نہیں ہو سکتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو شناختی کارڈ کا ایشو ہے وہ ایک پیورلی فیڈرل سبجیکٹ ہے، لیکن اس میں آپ کمیونیکیشن کریں، جو آپ کو فیسیلیٹیٹ سندھ گورنمنٹ کے ہم لوگ کر سکتے ہیں، ہم پوری طرح سے ان کی مدد کریں گے. اس میں کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے. دیکھیں میری سن لینا، یہ جس طرح بھائی نے کہا کہ جی ظاہر ہے ان کا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے، سندھ کے ساتھ ہے، تو وہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ان کو ہم لوگ کہاں پہ موو کریں گے؟ آپ مجھے بتائیں کہ کیسے موو کر سکتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح کی چیزیں، ہم نے ایک شہر میں رہنا ہے، ایک ملک میں رہنا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جو اس پاکستان کے اندر رہتا ہے، چاہے وہ بنگالی ہے، مہاجر ہے، برمی ہے، چاہے وہ بہاری ہے، کوئی بھی ہے، وہ اس ملک کا ایک معزز شہری ہے، اور اس کو اسی طرح کی تمام فیسیلیٹیز سندھ گورنمنٹ کو یا فیڈرل گورنمنٹ کو پرووائڈ کرنی چاہیے جس طرح عام مجھے، آپ کو یا سب کو فیسیلیٹیز ہے کہ ان کو آئی ڈی کارڈ کی سہولتیں. دیکھیں دنیا چاند پہ جانے کی تیاری کر رہی ہے، لیکن ہم انفارچونیٹ کس پہ پروگرام کر رہے ہیں کہ جی اس کو کارڈ ملا یا نہیں ملا، اس کو کارڈ ملنا چاہیے یا اس کو کارڈ نہیں ملنا چاہیے. تقریباً روزانہ ہی کر رہے ہیں، بڑا انفارچونیٹ ہے. اب تو کارڈ نہ چھوڑے، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ اس کو چینی ملی، اس کو آٹا ملا، اس کو روٹی ملی. میں بات کے ساتھ جو ہمیں ریئلسٹک کی طرف آنا چاہیے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ پاکستان. دیکھیں میں بھائی کو، اگر میں آن ایئر نام نہیں لینا چاہ رہا، لیکن ہماری پیپلز پارٹی کے اندر وہ نام بھی ہیں جو یعنی یہاں بنگالی کمیونٹیز کے اندر بہت بڑا نام رکھتے ہیں. مجھے معلوم ہے شیخ فیروز کی بات کر رہے ہیں، میں نام نہیں لینا چاہتا. وہ سارے، اچھا میں آپ کو بتاؤں نا، وہ سارے ڈیلی بیسس پہ سندھ کو ہمارے جو آنریبل منسٹر سید ناصر حسین شاہ صاحب، وہ ڈیلی بیسس پہ سارے لوگ آتے ہیں اپنے مسائل کے حل کے لیے، ان کے پاس آتے ہیں، اور کوئی ڈسکرمنیشن نہیں ہوتی کہ یہ بنگالی ہیں، یہ فلاں ہیں یا فلاں ہیں. پیپلز پارٹی، میں آپ کو بتاؤں، پیپلز پارٹی میں اگر کوئی ہندو ہے، کوئی کرسچن ہے، کوئی جس مذہب سے تعلق رکھتا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی انسانیت. چلیے وہ تو ہم نے دیکھ لیا، تمام مذہب سے ہیں آپ کے پاس. میں آپ کی کی طرح آثار اس پہ بریک کرنا چاہوں گا. جس طرح سے انہوں نے کہا کہ آپ آئیں ہمارے پاس، ہم چیزوں کو شیئر کریں گے. ہم پہلے آئے ہیں، بتاتا ہوں ابھی آپ کو، ان کو پتہ نہیں ہے. چلیے بتائیے. دیکھیے شیخ فیروز صاحب نے پیپلز پارٹی جوائن کی، اورنگی ٹاؤن کے اندر جلسہ کیا. نثار کھوڑو صاحب سے لے کے جتنے بڑے بڑے ہیں سندھ کے، وہ سب آئے. بنگالی ہمارے بھائی ہیں، ہم ان کے مسئلے کو حل کریں گے. کرونگی سو کوارٹر کے اندر جلسہ، وہاں سارے لوگ، راشد ربانی مرحوم، اور کیا نام ہے ڈاکٹر صاحب جو ہے جو عاصم صاحب، یہ سارے بڑے بڑے لوگ آئے. میں خود جلسے میں موجود تھا، میں نے ان کو سنا. وعدے کیے، کوئی کام نہیں کیا. قادر پٹیل صاحب حلقہ 248 مچھر کالونی پڑتا ہے، مچھر کالونی نے ان کو ووٹ دیے، ان کا 2600 ووٹ نکال دیا جائے، وہ اسمبلی سے باہر آ جائیں گے بنگالیوں کے. جامن عالم جامٹ صاحب ایم پی ہیں کرونگی سو کوارٹر کے اندر، بنگالیوں نے ووٹ دیا ان کو. کس بات پر؟ کہ ہم آپ کے مسئلے حل کریں گے. یہ خود ہی اپنی بات کو خود اپنی بات کی نفی کر رہے ہیں. لیکن کام نہیں کیا نا، وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو جائے. ان کو میں کریکٹ کر دیتا ہوں کہ شناختی کارڈ کے بغیر ووٹ ہو ہی نہیں سکتا. میں مانتا ہوں کہ شناختی کارڈ بہت سارے لوگوں کے نہیں ہوتے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سب کے نہیں ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سب کے نہیں ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سب کے نہیں ہے. 50% لوگ ایسے ہیں جن کو نہیں دے رہے.
ये लिया वो लिया, मतलब जो 50 सुन लेना, बाकायदा अंदरूनी सिंध से मतलब मेरा 50% जो रेवेन्यू जा रहा है माहीगिरों के पास से, वो 50% शनाख्ती कार्ड के से जा रहा है, देखें, बाकी 50% आएगा तो 70% आप ही की तरफ जाएगा। मुताहिर मेरी सुन लेना, जो लोग जिन लोगों के मसाइल है, मैं कौन सा मैं चलिए इन तमाम मसाइल की बात करेंगे, ब्रेक का इशारा मुझे किया जा रहा है। मैं कह रहा हूं कि सिंध हुकूमत हमारे साथ ताउन करे, हमारे इस काम में रुकावट न डाले, कभी भी नहीं डाले, ठीक है जी, कभी भी वो तो कह रहे हैं हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ मैं हैं। कह रहा हूं माहीगिरों का जो तबका है वो यकीनी तौर पे इससे मुतमईन होगा। अब जिस तरह से सरदार नज़ाकत साहब ने कहा है कि आप आएंगे किसी भी मसले को लेके, तो हम उसको जरूर रेस करेंगे और उसको हल करने की ज्यादा कोशिश की जाएगी। ब्रेक के बाद भी मज़ीद बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले बात हो रही थी खास तौर पे महंगाई को लेके, कुछ शनाख्ती कार्ड को लेके, और जो अहम इशू है वो कुछ दब जाते हैं इन मामलात के अंदर, क्योंकि इतने बड़े बड़े मसले हैं कि इसके नीचे फिर ये छोटे मसले होते हैं। कहा जाए तो सियासतदान के लिए कि महंगाई है तो खैर है, कोई बात नहीं, चल जाएगी, अगली दफा फिर इसको कंट्रोल कर लेंगे। इस महंगाई को कंट्रोल करना भी है या नहीं, ये भी बहुत बड़ा सवाल होता है, क्योंकि हर अदवार के अंदर जितने भी अदवार गुजरे सब में यही शोशा छोड़ा जाता है कि हम कंट्रोल करेंगे। बड़े बड़े दावे, जिस तरह वफाकी हुकूमत ने बड़े बड़े दावे किए 126 दिन के अंदर, वो वफा नहीं हो सके, और अब कहा जा रहा है कि वो जानते नहीं थे, कोई पॉलिसी नहीं थी। सिंध हुकूमत ने टाइम से इसमें काम कर रही है, उनके पास क्या पॉलिसी है, इस तमाम चीजों को लेकर इस पर मजीद बात करते हैं। सरदार साहब आपकी तरफ आऊंगा, सिंध हुकूमत किस तरह से चीजों को हैंडल कर रही है? अब मैं गैस के अगर पॉइंट के ऊपर बात करूं, काफी इस पे वावेला हुआ है। विफाक ने कहा कि हम गैस फराहम करवा रहे हैं, लेकिन जो सिंध के अंदर पाइपलाइन है वो मजबूत नहीं है, अच्छी तरह से मौजूद नहीं है, उसके लिए सिंध हुकूमत ने कोई काम नहीं करा, कोई टेंडर ऐसे नहीं रखे। देखें, मैं एक चीज आपको बताऊं कि इमरान खान की गवर्नमेंट अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर ऐसी गवर्नमेंट है कि जिसके अंदर कोई कैपेसिटी नहीं है और कोई काम करने की सलाहियत नहीं है। बजाय इसके कि वो काम करे, वो डेली बेसिस पे इमरान खान साहब की कल वो जो जिस तरह की वो स्पीच कर रहे थे, मैं तो बाखुदा घरों में बैठ के लोग सोचते हैं कि यार ये हमारी कितनी बदकिस्मती है कि इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर इस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल करता है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये ब्लेम गेम से हटके जो भी सिंध के रिजर्वेशन होती है उसके लिए हमारा जो रेलिवेंट हमारा जो फोरम होता है वो कॉमन ऑफ CCI होता है, कौंसिल क्या इसको बोलते हैं, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट जो होता है, उसमें हमारे CM साहब जो इस तरह के कोर इश्यूज है उसको उठाते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली है कि कल इमरान खान साहब ने खुद अपनी स्पीच में कहा कि सिंध मेरा सूबा नहीं है। मतलब वो इस तरह की ज़हनियत रखते हैं इमरान खान साहब कि वो सोचते हैं कि हुकूमत के हवाले से पॉइंट आउट करा ना, ये मेरी हुकूमत नहीं है, पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, सिंध वालों ने वोट नहीं दिया, ये कराची से जिन लोगों को सिलेक्ट करा के लेके गए ये कौंसिलर मुंतखब होने के लायक नहीं थे। आज उनको MNA भी बना दिया, MPA भी, वो मिनिस्टर भी बना दिया। तो आपके सामने की बात है कि वो बजाय इसके कि मसाइल की हल की तरह कोशिश करें, CM हाउस में अगर हम इनको बुलाते हैं कि भाई आ जाएं कराची के मसाइल के ऊपर बात करें बैठ के, आप कराची से मुंतखब हुए, सिलेक्ट हुए हुए, तो वो वहां पे CM हाउस से बदतमीजी करके गालिम गलौज करके वो बाहर आ जाए, इसलिए कि उनकी मेंटेलिटी इसी तरह की है। और मैं आपको बताऊं, हैरानगी इस बात की है कि इमरान खान साहब जैसे लोग इसी तरह के लोगों को पसंद करते हैं, जो गालिब गलौज की सियासत पे बिलीव करते हैं, जो बदतमीजी की तो उनकी पसंद नापसंद तो हम नहीं जान सकते ना। तो मैं इसी छोटे इशू के ऊपर आ जाऊं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मैं इसी छोटे इशू पे आ जाऊं। पीपल्स पार्टी, विफाक दोनों जिस तरह से मिलते हैं और फिर जो सियासत गर्मा गर्मी देखी जाती है, ये छोटे छोटे इशू जो है हमारे, ये दब जाते हैं उसके अंदर। गैस का इशू उठा, वो दब गया उसके अंदर, और फिर जो अवाम है वो सियासत पे लग गई, इस पे लग गई कि मुराद अली शाह साहब से और अली जरी साहब में क्या तू मैं हुई, वो उस पे लग गई। ये इश्यूज जो है ये दब गए फौरन उसमें। पीपल्स पार्टी जिन लोगों के साथ हमारे मीटिंग्स होती हैं, CM साहब की और हमारे जो मिनिस्टर साहिबान है उनकी जो मीटिंग होती है, कोर कमेटी की जो मीटिंग होती है, उसमें PTI के संजीदा लोग भी हैं जो कराची के अंदर काम भी करना चाहते हैं, और कुछ ऐसे लोग भी हैं कि वो चाहते हैं कि कोई भी काम पीपल्स पार्टी में कोई संजीदा नहीं काम करने के लिए। देखिए, पीपल्स पार्टी में तो ज़ाहिर CM साहब लीड कर रहे होते हैं, वो तो ज़ाहिर संजीदगी होगी तो ज़ाहिर वो मीटिंग करेंगे ना, वो सबको बुलाएंगे अपने पास। गैस इशू पे क्या करा पीपल्स पार्टी ने? गैस इशू कराची में खासतौर पे क्या किया जा रहा है? सिंध वाहिद सूबा है कि जो सबसे ज्यादा गैस प्रोवाइड करता है। किसको? ज़ाहिर वो एक उसका तो एक मैकेनिज्म है ना, रेगुलेटरी अथॉरिटी को प्रोवाइड करता है, वो तो डिस्ट्रीब्यूशन तो उनके हाथ में है ना। और डिस्ट्रीब्यूशन नहीं आ रही है तो फिर प्रोवाइड करने का क्या एक चीज ध्यान में रख दें कि अगर किसी जगह पे भी इलेक्ट्रिसिटी का कोई प्रोजेक्ट लगेगा या
یا گیس کا کوئی پروجیکٹ لگے گا وہ خود صوبہ یوٹیلائز نہیں کر سکتا. آپ لوگوں کو کنفیوز مت کریں. بالکل بالکل میں سمجھ رہا ہوں وہ آگے پرووائڈ کرتا ہے پھر وہاں سے ڈسٹریبیوٹ ہو کر آتی ہے. اگر کوئی نوری آباد پہ اگر کوئی پروجیکٹ لگا 100 میگا واٹ کا تو وہ نیشنل گریڈ میں جائے گا, نیشنل گریڈ آگے صوبوں کو دے گا. اسی طرح گیس کے پروجیکٹ بھی ہیں. سندھ گورنمنٹ ڈائریکٹ کسی کو تو نہیں گیس دے سکتی, یا ہم یہ تو نہیں کر سکتے کہ یہاں پہ وفاقی لائنیں ساری کھود کے لوگوں کو دے دیں. میں یہی کہہ رہا ہوں اگر اس میں ہم اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں, آواز اٹھا سکتے ہیں. اور میں آپ کو صحیح بتاؤں کہ جتنی جو بزنس کمیونٹی ہے کراچی کی, جو میں مانتا ہوں کہ 65 to 70% ریونیو جنریٹ کر کے پورے پاکستان کو کراچی پالتا ہے, ان کی جتنی ریزرویشن ہے اس دفعہ وفاقی حکومت پہ کہ جی وہ کسی طرح سے ان کو جو چیز اگست میں لینی تھی جا کے نومبر اکتوبر میں لی, جو اکتوبر میں لینی تھی وہ اب لینے کی تیاری کر رہے ہیں, کیونکہ ان کے پاس کوئی پلاننگ نہیں ہے, کوئی کیپیسٹی نہیں ہے. اور اپوزیشن کے پاس تو تھی نا پلاننگ, وہ وفاق سے شیئر کر لیتے ہیں. جو رپورٹ ہے وہ بھی آپ سامنے رکھ لیں کہ پاکستان کی کرپٹ ترین حکومت ہے. میں نہیں کہہ رہا ہوں جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل, میں اس پہ بھی سوال کروں گا. گیس کو لے کے, گیس کے معاملے کو لے کے گراؤنڈ ریئلٹی کیا ہے, غریب مزدور تک گیس کس طرح سے پہنچ رہی ہے, اس پہ بات کریں گے. محمد حسین شیخ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. محمد حسین, کیا واقعی گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے, زمینی حقائق یہ ہے کہ عوام تک پہنچ رہی ہے گیس جس طرح سے سندھ اگر پرووائڈ کر رہا ہے اور پھر ڈسٹریبیوشن کمپنی سے ہمارے پاس نہیں پہنچ پا رہی ہے, کیا اس کا ریزن نظر آتا ہے؟ دیکھیں باورچی خانے میں عورتیں ہوتی ہیں, صبح ہم شور سنتے ہیں کہ اب کیا کریں, گیس نہیں ہے, بچوں کی اسکول بھیجنا, ناشتہ تیار نہیں ہو رہا, دوپہر کو آ جاؤ بھائی کھانا لاؤ, گیس نہیں ہے, رات کو آؤ 10 بجے کی بعد گیس آئے گی, بیٹھے ہیں, تو میں کیسے مان لوں کہ صحیح ہو رہا؟ کیا اس کا حل کیا ہے؟ آپ کی جانب سے کیا حل نکالنے کی سجیسٹ کی جاتی ہے؟ پھر جس طرح سے صورتحال دیکھتے ہیں ہم, لکڑیوں پہ کھانا پک رہا ہوتا ہے, گھر کے بچے اس سے زخمی بھی ہو جاتے ہیں, خدا نہ خواستہ کوئی بھی حادثہ ہو سکتا ہے, پھر وہ سلنڈر بھروا کے وہ پتہ نہیں کیا کیا کس طریقے سے جو ہے غریبوں کا گزارا ہو رہا ہے, سمجھے نا. پاکستان کو پتھر کے دور میں لے کے گئے عمران خان کی گورنمنٹ. وہ تو کہتے ہیں کہ ہم ابھی 2.5 سال ہوئے ہیں, میں عمران خان اپوزیشن پتہ اس میں کیوں نہیں آ رہا, یہ کب سے سن رہے ہیں, 3 سال سے کان پک گئے ہیں, عمران خان کو اتار دو, ہمیں لے آؤ, یہ کہتے ہیں ان کو اتار دو, یہ تو پی ڈی ایم کیا ہے, سمجھے نا. یہ ساری چیزیں ہیں, میں اس طرف آنا ہی نہیں چاہتا, سمجھے نا. ہم غریب لوگ ہیں, ہمیں چاہیے روٹی, ہمیں چاہیے کپڑا, ہمیں چاہیے مکان, ہمیں چاہیے روزگار. سندھ گورنمنٹ ہو, چاروں صوبائی گورنمنٹ ہو اور وفاقی گورنمنٹ ہو, ہمیں روزگار دے, ہمیں روٹی دے. روٹی بھی تو گیس پہ پکائی جائے گی, وہ آتی گیس. کیا صورتحال ہے پائپ لائن کی, کیا صورتحال ہے آپ کی طرف؟ جی آپ کی طرف ماہی گیروں کے سیکشن پہ کیا صورتحال ہے گیس پائپ لائن کی؟ کیونکہ ابھی ہم نے دیکھا گیس پائپ لائن سے پانی نکل رہا تھا اس میں سے. بھائی کیا بولوں یار, میں اس لیے کہہ رہا ہوں نا, یہ چاروں صوبائی حکومتیں اور وفاقی حکومتیں بالکل ناکام. عوام کی طرف توجہ ہے ہی نہیں. یہ صوبائی حکومت کا سبجیکٹ ہی نہیں ہوتا, مل کر کام کریں نا بھائی. یار آپ کو ایک چیز کا پتہ نہیں ہے, یہ ریگولیٹری اتھارٹی ہوتی ہے, ریگولیٹری اتھارٹی ہوتی ہے, وہ پرووائڈ کرتی ہے گیس. چلیے وہ اپنی گراؤنڈ ریئلٹی اور اپنے ایک دیسی گھر کے چولہے کی, چلیے میں آپ سے پوچھ لیتا ہوں, اگر گیس کے حوالے سے سندھ گورنمنٹ کا 1% کوئی قصور نکلے, جو آپ مرضی بولنا, چلو وفاقی گورنمنٹ کا غلام سرور جیسے لوگوں کو, نائل لوگوں کو, کل جو اس نے آیت پڑھی ہے وہ ابھی پورے لوگوں کے سامنے ہے, ایسے نائل لوگوں کو پاکستان کے اوپر مسلط کریں گے. بھائی الیکٹریسٹی کا یا گیس کا یہ فیڈرل سبجیکٹ ہوتا ہے, اس میں صوبائی گورنمنٹ سے پھر آواز اٹھا سکتی ہے. 2018 سے عمران خان کی حکومت ہے, اس سے پہلے پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, نون کی تھی, اس وقت بھی تو گیس کی کوئی پیپلز پارٹی کی. میں اس ایشو پہ ایک سوال یہ رکھ رہا ہوں, اگر سندھ حکومت پرووائڈ کرتی ہے ریگولیٹری اتھارٹی کو, صحیح ہے, ریگولیٹری اتھارٹی سے ہمارے پاس ڈسٹریبیوٹ نہیں ہوتی ہے, تو پھر جواز تو رکھتا ہے نا کہ آپ بھائی ہمارے پاس کیا, ہم پروٹیسٹ نہیں کرتے, ہم وفاقی حکومت کو جتنے لیٹر سی ایم صاحب نے لکھے ہیں اور جتنا ٹف ٹائم عمران خان کو سی ایم سندھ نے دیا ہے, شیخ رشید کی سٹیٹمنٹ سن لیں کہ سندھ کے ایشو پہ سب سے زیادہ ٹف ٹائم مراد علی شاہ عمران خان کو دے رہا ہے. تو وہ کوئی گھر کے لیے گیس تو نہیں مانگ رہا, وہ جتنی کونسل آف کامن انٹرسٹ میں جتنی میٹنگز ہوتی ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ جتنی بے شرمی کا مظاہرہ ہوتا ہے وفاقی گورنمنٹ کی طرف سے, وہ نہیں فیسیلیٹیٹ کر سکتے نا, وہ نہیں. اس میں تو سی ایم صاحب کا, تو سی ایم صاحب جا کے کوئی چھین کو تو نہیں لا سکتے. اپنی آواز جو ایک ریلیونٹ ایک فورم ہوتا ہے,
काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का, CCI का जो फोरम होता है उसमें जाके बात होती है, मीडिया के जरिए, अवाम के जरिए हम अपने जो आवाज होती है वो वफाकी गवर्नमेंट को भेजते हैं। लेकिन सिंध के अंदर डेलिबरेटली इमरान खान की हुकूमत टारगेट कर रही है सिंध के लोगों को, ताकि इनको तंग किया जाए, इनको किसी तरह से गैस ना दी जाए, ताकि ये लोग किसी तरह से इसका सारा ब्लेम सिंध गवर्नमेंट के ऊपर है। लेकिन पाकिस्तान के पढ़े लिखे लोग, पाकिस्तान की जो इंडस्ट्रियलिस्ट है, पाकिस्तान की जो चेंबर ऑफ कॉमर्स है, वो सारे ये समझती हैं कि गैस इमरान खान प्रोवाइड ना करना इमरान खान की नाअहली है और इस नाअहल हुकूमत को यहाँ से जाना होगा। फिर पाकिस्तान के लोगों को रोटी कपड़ा मकान तो डिलीवर करना तो सिंध हुकूमत की जिम्मेदारी है। मैं कह रहा हूँ कि आप इस पे प्रोग्राम कर लें, जितना फैसिलिटेट पाकिस्तान के अंदर पीपल्स पार्टी ने किया ना। देखिए मताहिर, जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम था ना, उसमें लोकली नहीं, इंटरनेशनल अखबार के मैं आपको आर्टिकल लेके आऊंगा, शिकागो ट्रिब्यून जैसे अखबार के, कि उसने लिखा कि अपनी नोयत का पाकिस्तान और हिंदुस्तान में पहला प्रोग्राम है जिसमें गरीबों को डायरेक्ट इमदाद मिली है। ये किसने दी है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दी है। सबसे ज्यादा तनख्वाहें किसने बढ़ाई है? 100% तनख्वाहें बढ़ी है। एक बताओ, 100% तनख्वाहें बढ़ गई, लेकिन वो तनख्वाहें सिर्फ मैंने जहां तक देखा वो सिर्फ इदारों में बैठे उन लोगों की बात कर रहे हैं। मुलाज़मीन की तो मैंने आज तक नहीं देखा। अगर देखा होता तो वो इस तरह से नहीं होते ना। लेकिन चीजों करें ना, देखिए मैं आपको बताऊं कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो सिंध गवर्नमेंट की कैपेसिटी है, जो सिंध गवर्नमेंट को जो चीजें मिल रही हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि 100% उसमें सारी चीजें सही हो रही हैं, कुछ 2-4%, 10% गलत भी हो सकती है, लेकिन सारी चीजें सिंध गवर्नमेंट के ऊपर डालना, थोड़ा सा लोगों को एजुकेट करने की जरूरत है। चलिए सारा मामला सिंध हुकूमत पे नहीं डालना चाहिए। मैं आखिर में आपसे पॉइंट लेना चाहूंगा मोहम्मद हुसैन साहब, क्या वाकई अब जिस तरह से कहा है कि सिंध हुकूमत पे सब चीजें नहीं डालनी, सब ब्लेम उनका नहीं है, विफाक का इसमें भी कोई किरदार है, तो आपकी जानिब से, आपकी एसोसिएशन की जानिब से, क्या अलायंस की जानिब से क्या किया जाएगा फिर? अब देखिए भाई, वफाक मेरा मकसद पीपल्स पार्टी के खिलाफ बोलना या इमरान खान की हिमायत करना ये नहीं है। लेकिन सर ये भी तो नहीं है ना कि आप एक इंसान अपने सिर्फ दुखड़े भी नहीं सुना सकता ना, उसके लिए कोई कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है, कोई प्रोटेस्ट किया जा सकता है, कोई इशू को आगे पेपर वर्क के तौर पे ले जाया जा सकता है। इंसाफ के एमपीए भी तो यहाँ सिंध में है, वो तो बहुत सारे पीपल्स पार्टी है, एमकेएम के भी है, सब है, सबके हैं। मैं ये आखिर में जानना चाहूंगा, एक अलायंस के तौर पे आपकी जानिब से क्या कदम उठाया जाएगा? बस इसके लिए मुजाहरे किए जाएंगे भाई, हम आवाज उठाएंगे, रोड पे निकलेंगे। आखिरी हाल आपका एहतजाज रहेगा, उसके अलावा क्या है? जब सीएम की सुनाई नहीं हो रही बकौल भाई, ये एहतजाज के अलावा कोई रास्ता है? नहीं हो रही ना। वो तो वो कह रहे हैं बहुत सारे इश्यूज ऐसे हैं जो विफाक नहीं होता, नहीं एक्सेप्ट नहीं करते। चलिए, विफाक ने कुछ चीजें नहीं मानता, हुकूमत कुछ चीजें उठाती है, और जो मौजूदा अलायंस है, जो मौजूदा तंजीमें हैं, वो आखिरी हक उनका सिर्फ एहतजाज रह जाता है, क्योंकि एहतजाज का सबका हक एहतजाज के पास मौजूद है उनके लिए। और जिस तरह से जो सूरत हाल उनको टैकल करने के लिए सिंध हुकूमत को आगे विफाक को मुंह देना पड़ेगा, और उसके लिए अगर विफाक कोई काम नहीं करता है तो यकीन तौर पे फिर आने वाले वक्त में शायद अवाम उनको दोबारा सिलेक्ट ना कर सके। इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।